बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 1, ये जो बैरूत का छापा इसका 327 सफ़ा, हदीस नंबर 1385। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा, हर मौलूद फितरत पे पैदा होता है। हर मौलूद में उमूम है, खा वो मौलूद हिंदू के घर हो, सिख के घर हो, क्रिश्चियन के घर हो, मजूसी के घर हो, साबी के घर हो, हर मौलूद फितरत पे पैदा होता है। और फितरत क्या है? इस्लाम। इंसानी बच्चा खा किसी के घर हो, उमूम भी है, खुसूस भी है। खुसूस है बाकी मखलूकात को निकालने के लिहाज से, उमूम है हर इंसान किसी मजहब मसलक से ताल्लुक़ रखता हो, जब वहाँ बच्चा पैदा होता है, यूलदु अलल फितरा, पहले दिन कुफर पे पैदा नहीं होता, उसे फितरत पे पैदा किया जाता है। तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आबावाहु युहव्विदानी, वो तो फितरत पर था, जुल्म उसके वालिदैन ने किया कि उसे यहूदी बना दिया। तो पता चला यहूदियत फितरत नहीं, यहूदियत फितरत का बिगाड़ है कि बच्चा था फितरत पर। आबावाहु युहव्विदानी, वालिदैन उसको यहूदी बनाते हैं, औ युनस्सिरानी, या उसको क्रिश्चियन बनाते हैं, औ युमज्जिसानी, या उसको मजूसी बनाते हैं, ऐसे ही कादियानी बनाते हैं। हर बदअकीदा जो कुछ भी आगे आता है औ के साथ अलावा वगैरह वगैरह सब आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें फितरत का बिगाड़ हैं, और फितरत क्या है? दीने इस्लाम है। हर बच्चा फितरत पे पैदा होता है। तो लिहाजा जुल्म तो किया वालिदैन ने, यहूदी वालिदैन ने, हिंदू वालिदैन ने, जुल्म उन्होंने किया हुआ था। अब किसी मुबल्लिग ने अगर उस बच्चे को तबलीग की है तो इसने तो जुल्म नहीं किया, इसने तो भूले हुए का रास्ता दिखाया है। ये उसे वापस नेचर की तरफ बुला रहा है, या मुबल्लिग ने नहीं बताया, वो खुद ही आ रहा है, तो उसे क्यों रोक रहे हो कि वो अभी इस्लाम कबूल ना करे? वो तो खिलाफे फितरत था, अब फितरत की तरफ जा रहा है। वो रोकना तो उस वक्त चाहिए था कि जब वो खिलाफे फितरत बन रहा था। वो तो इस्लाम की एक दौलत थी, इस्लाम का फर्द था, उसे यहूदी बनाया गया, उसे मजूसी बनाया गया, उस वक्त जुल्म हुआ। और अब तो वापसी हो रही है, जहां जुल्म था वहां जुल्म कह नहीं रहे, और जहां जुल्म से छुटकारा दिया जा रहा है वहां पे लफ्ज़ जुल्म का इस्तेमाल, और यहां पाबंदी लगाई जा रही है कि वो अभी इस्लाम कबूल ना करे, अभी इतनी उम्र हो, फिर फलां से इजाज़त ले, फलां से इजाज़त ले। ये हर एक कार्रवाई इस्लाम के खिलाफ है, इस वास्ते कि बिगाड़ है। अकल चाहती है कि बिगाड़ की इस्लाह की जाए। बिगाड़ उसका मुस्लिम होना नहीं, बिगाड़ उसका यहूदी होना है, क्रिश्चियन होना है, उसका हिंदू और सिख होना है। ये हम नहीं कह रहे, ये हमारे आका अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं। ये हम नहीं कह रहे, ये हमारा कुरान कह रहा है। और हम ये कहने से रुक नहीं सकते, क्योंकि हमने कुरान का भी कलमा पढ़ा है, रब्बे रहमान का, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और ये आवाज़ हमारा ईमान है आएगा। तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को समझाने के लिए इसकी एक मिसाल दी, कमासालिल बहीमाते तुनतिजुल बहीमाता हल तरा फीहा जदआ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस तरह एक जानवर दूसरे जानवर को जन्म देता है, खा वो बकरी है, भैंस है, ये अब मामला सबके सामने था। बिलखुसूस उस वक़्त की जो कायनात थी, तो ऐसा बंदा ढूंढना तो बड़ा मुश्किल था कि जिसने कभी बकरी के बच्चे को ना देखा हो, या ऊँटनी के बच्चे को ना देखा हो, या ये अमल होता हुआ ना देखा हो। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह एक जानवर, मसलन एक बकरी बच्चे को जन्म देती है,
تو صحابہ مجھے بتاؤ، ہل ترا فیہا جدعا، کیا وقت ولادت اس بکری کے بچے کے اعضاء کے اندر تمہیں کوئی نقص نظر آتا ہے؟ بھیڑ کے بچے کے اعضاء کے اندر، وہ بچہ جو 2 سال کا ہوا تو اس کے کان کٹے ہوئے تھے، تو جب ولادت کے وقت بھی کٹے ہوئے تھے، تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا تو کہا محبوب ولادت کے وقت تو سلامت تھے۔ یوں سمجھو فطرت، یہ جس کے کان کٹے ہیں بعد میں کٹے ہیں، جب اللہ نے پیدا کیا تھا، اب جو بچہ بکری کا لنگڑا ہو چکا ہے، اس کی ایک ٹانگ کٹی ہوئی ہے، کیا بوقت ولادت بھی کٹی ہوئی تھی؟ تو اگر محبوب چاروں پوری تھیں، تو پھر یہ کٹی ہے تو بعد میں کٹی ہے۔ یہ جس کی دم کاٹی گئی، جس کی آنکھ نکال دی گئی، یہ جس کی اعضاء کے اندر نقص آیا، شاذ و نادر تو ویسے بھی ہو سکتا ہے، لیکن بات ایک عموم پر ہے۔ فرمایا وقت ولادت تو ان جانوروں کے بچے کے اندر یہ عیب نہیں تھا۔ صحابہ نے یہ بالکل ذہن سے، یعنی تسلیم تو ویسے بھی کر رہے تھے، لیکن اب تھا کہ اپنی عقل سے پوچھ کے ایک جواب دینا۔ تو سب نے کہا بالکل محبوب، یہ تو ہمارے مشاہدے کی بات ہے، یہ پہلے دن نہ کان کٹے ہوئے تھے نہ ٹانگیں کٹی ہوئی تھیں، تو جو لنگڑا بنا بعد میں بنا، جس کے کان کٹے بعد میں کٹے۔ تو اللہ نے تو ہر بچے کو فطرت پہ پیدا کیا، اگرچہ سکھ کے گھر تھا، اگرچہ ہندو کے گھر تھا، کرسچن کے گھر تھا، وہ فکری طور پر، فطرتی طور پر، ایمانی طور پر لنگڑا نہیں تھا، لنگڑا بعد میں ہوا ہے۔ وہ کان کٹا نہیں تھا، کان کٹا بعد میں ہوا ہے۔ تو اب تو اسلام نے اس کو موقع دیا ہے کہ اپنا عیب دور کر لو، واپس پھر فطرت پہ آ جاؤ۔ تو اس بنیاد پر نہ اسلام کی دعوت دینا غیر مسلم کو یہ دہشت گردی ہے اور کسی پر ظلم، زیادتی یا تجاوز ہے، بلکہ یہ تو اس کا نقص دور کرنے کے لیے ہے کہ تجھے تیرے ظالم والدین نے کان کٹا بنایا، تیرے ظالم والدین نے تیری آنکھیں نکالیں، تیرے ظالم استادوں نے تجھے لنگڑا یا اپاہج کر دیا۔ تو ایک مبلغ دعوت اسلام دے کر اسے نئی زندگی دینا چاہتا ہے اور نئے طریقے سے پھر اس کو عیب سے مبرہ کرنا چاہتا ہے، اور یہ مبلغ بھی کوئی ظلم نہیں کر رہا، اور اگر ویسے ہی کسی کو ہدایت آ گئی ہے تو اس کا واپس پلٹنا، یہ لنگڑا ہونا نہیں، یہ لنگڑے پن کو دور کرنا ہے، اس کا واپس فطرت پہ آنا، یہ اندھا پن نہیں، اندھے پن کو دور کرنا ہے۔ چونکہ رب نے جس فطرت پر اس کو پیدا کیا تھا، اس پر بگاڑ کا حملہ یہود نے کیا، نصارہ نے کیا، ہندو، سکھ اور اس طرح کے لوگوں نے کیا۔